अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, शाम 7 बजे तो कशर खबरनामा हेत छुस बह साहिल अमीन तुहंदिस खदमतस मज हाजिर तो खबरन हुंद तफसील जानने ब्रो आख नजर चंद खास खबरन पे। नेशनल कॉन्फ्रेंस हुकूमत तरफ जम्मू कश्मीर हिंदन लूकन तोहफे दिन शुरू, मजीद मई खान खोलनस हुकूमत तरफ हुक्मनाम जारी, शहर श्रीनगर अनंतनाग कुपवार तो वरमुल जिले शामिल। अवामी एक्शन कमेटी इत्तेहादुल मुस्लिमीन तंजीम पर पाबंदी बिला जवाज, जम्मू कश्मीर हुकूमतुक न अत मज कां अत, उमर अब्दुल्ला। समाजी तो मजहबी तंजीमन पर पाबंदी आयद करनस न कां जवाज, मीरवाइज खानदान नामसईद हालातन हुंद हमेशा शिकार, महबूबा मुफ्ती। कैजुअल डेलीवेज यूनाइटेड फ्रंट तो ईजे एक तरफ श्रीनगर मज प्रेस कॉन्फ्रेंस सज डेलीवेजन हवाले हुकूमत तरफ तुलना आमत कदम करना आमुत खैर मकदम। तो नाजरीन पेश खबरन हुंद तफसील। जम्मू कश्मीर असम्बली मज ये शराब मुखालिफ बिल PDP तरफ अन्न आमज तो मुख्तलिफ हल्कों पे जम्मू कश्मीर मज शराबस पे पाबंदी आयद करने हुकूमतस मंग कर तच जम्मू कश्मीर हुकूमत तरफ बिल पे बहस सपदन ब्रोह जम्मू कश्मीर हिंदन लूकन अख बोड़ तोहफ दिन आमुत। यथ दौरान अख हुक्मनाम जारी करान वन आमुत जे जम्मू कश्मीर मज मजीद मई खान खोलने यथ मज जम सोबकन 10 जिलन तो कश्मीर सोबकन 4 जिलन यमन मज श्रीनगर कुपवार अनंतनाग तो वरमुल शामिल नई शराब दुकान खोलने। तय पाओ चतस ज PDP तरफ प्राइवेट मेंबर बिल अन्न पत ये मुख्तलिफ हल्कों पे जम्मू कश्मीर मज सरकारस पे दबाव बनाने कोशिश करने तो सरकारस मंग करने ज जम्मू कश्मीर मज गश शराबस पे मुकम्मल पाबंदी आयद करने यीन तत जम्मू कश्मीर हुकूमत तरफ यो हुक्मनामा जारी करना आमुत यथ मज मजीद जम कन 10 जिलन तो कश्मीर हिंदन 4 जिलन मज शराब दुकान खोलने यीन। घरकुली मामलन मरकजी वजारत तरफ ये इत्तेहादुल मुस्लिमीन तो अवामी एक्शन कमेटी तंजीम पे पाबंदी आयद करना आई तो कयाव हल्कों पे अमिच मजम्मत करना आई तच वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला अमे हवाले कत करान वोनमुत ज मरकजी हुकूमत तरफ जम्मू कश्मीर हुकूमतस अमे हवाले कह जान दिन आमज। नहीं ना, वो आप नहीं कह सकते। अब किस बुनियाद पे हुआ वो मैं नहीं जानता हूँ। ये चीज़ें इलेक्टेड गवर्नमेंट के दायरे इख्तियार में है नहीं, और जिस इंटेलिजेंस की बुनियाद पे ये हुआ है वो हमारे साथ शेयर हुआ नहीं है। ऑन प्रिंसिपल हम इन फैसलों के हक में कभी रहे नहीं, और वैसे भी अगर आप देखें तो फिलहाल जब से मीरवाइज साहब हाउस अरेस्ट से बाहर आए उनके तरफ से तो जहाँ तक मैंने देखा कोई उल्टी सीधी बात हुई नहीं। लेकिन मैं फिर ये कहता हूँ कि जिस बुनियाद पे ये हुआ है वो जानकारी हमारे पास है नहीं, लेकिन आगे जाके देख लेंगे क्या करना है। तो ये जो शो हुआ था इसके बारे में सभी क्योंकि है ही छोड़ दीजिए ना, हो गया। बीजेपी बोल रही है ये उमर साहब के रिलेटिव्स का होटल है, मेरे रिश्तेदार का होटल ना, मैं कब इस चीज से इनकार करता हूँ। यहाँ 2 होटल है मेरे रिश्तेदार के, एक नीडोज है, एक हाईलैंड पार्क है। लेकिन ऐसे जो बयान मैंने असेंबली में दिया उससे ज्यादा मैं कुछ नहीं कहूँगा। अगर कहीं पे कानून के खिलाफ कोई PDP सदर महबूबा मुफ्ती इत्तेहादुल मुस्लिमीन तो अवामी एक्शन कमेटी तंजीम पे आयद करना आमच पाबंदी पे अफसोस इजहार करान वोनमुत जे अक तरफ मीरवाइज कश्मीर Z+ सिक्योरिटी मरकजी सरकार तरफ फराहम करने तो दोयम तरफ यहज पार्टी पे बेन पाबंदी आयद करने यल जन तमो शक शुबातन हुंद इजहार करान वोन जे यथ कदम तिहंद समझ नेबर। ये बहुत बुरा है जो हुआ है। अवामी एक्शन कमेटी हो या इत्तेहादुल मुस्लिमीन हो, ये अच्छी बात नहीं है। आप सब लोग जानते हैं जो मीरवाइज उमर फारूक साहब हैं वो खुद विक्टिम हैं। उनके वालिद शहीद मौलवी फारूक साहब, उन्होंने ये पार्टी बनाई हुई है और उन्होंने शहादत भी दी है। और इसी तरह जो मसरूर अंसारी साहब हैं,
یہ ساری ایک سوشو پولیٹیکل آرگنائزیشنز ہیں. تو مجھے ایک چیز سمجھ نہیں آتی کہ ایک طرف سے گورنمنٹ آف انڈیا یہ سمجھتی ہے عمر فاروق صاحب کی نزاکت کو، اور جس کی وجہ سے انہوں نے ان کو Z+ کیٹیگری کی سیکیورٹی دی ہے ایک طرف سے، دوسری طرف سے ان کی پارٹی کو بین کرتی ہے. یہ بات میری سمجھ سے کوسوں دور ہے کہ آخر یہ جو مسکولر پالیسی ہے یہ کب تک چلائیں گے؟ یا تو ایسا ہے کہ یہ مولوی عمر فاروق صاحب ہو یا جو یہ دوسری جماعت ہے اتحاد المسلمین انصاری صاحب ہو، یا تو گورنمنٹ آف انڈیا ان کو بلیک میل کر رہی ہے کسی چیز کے لیے کہ آپ ایسا کرو آپ ایسا کرو، تو اگر وہ نہیں کرتے ہیں تو پھر وہ ایکشن لیتی ہے. مجھے نہیں معلوم، کیونکہ مجھے یہ سمجھ نہیں آتی. ایک طرف سے آپ ایک شخص کو Z+ کیٹیگری میں لاتے ہو، سیکیورٹی دیتے ہو، دوسری طرف سے اس کی آرگنائزیشن کو بین کرتے ہیں. تو میں سمجھتی ہوں، میرا یہ خیال ہے کہ یہ نہیں ہونا چاہیے. آپ نے بہت مسکولر پالیسی اختیار کی، اب کہیں نہ کہیں لوگوں کو ہیلنگ ٹچ کی ضرورت ہے، نرمی کی ضرورت ہے. تو ایسے میں جب آپ ایک ریلیجیس ہیڈ کے خلاف اتنا بڑا جموں کشمیر وقف بورڈ چیئرپرسن تو بھارتیہ جنتا پارٹی سینئر لیڈر ڈاکٹر درشاہ اندرابی اتحاد المسلمین تو عوامی ایکشن کمیٹی تنظیم پہ عائد کرنے آمت پابندی ہند خیر مقدم کران وونمت یہ فیصلہ سٹھا صحیح تو امہ ست امن امان قائم کرنس مز مدد مل. دیکھیے، جو بھی ہماری سینٹرل گورنمنٹ کر رہی ہے ان کو معلوم ہے کہ کچھ جماعتیں ہمیشہ یہ چاہتی ہیں کہ جموں کشمیر میں جو واتاورن آج صحیح ہو گیا ہے، ہمارا جو ماحول صحیح ہو گیا ہے، اس میں وہ خلل ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو ہماری جو ہوم منسٹری نے کچھ جماعتوں پہ پابندی پہلے بھی عائد کی ہے اور اب بھی، وہ بہت بہتر ہے، کیونکہ اگر ایسا نہیں کریں گے تو پھر سے ہمیں 89-91 میں جانا ہے. ہم وہ اب برداشت نہیں کریں گے. جموں کشمیر میں لوگ اب امن اور یپر ممبر اسمبلی پلووم وحید الرحمان پرانہ امہ حوالہ کات کران وونمت مرکزی سرکار طرف سیاسی انتقام گیری کام ہیت یہ قدم تلنے. The response should have been constructive. لیکن ان کی آرگنائزیشن کو بین کرنا اور اتحاد المسلمین کو بین کرنا اور مین وائز ایکٹ کی آرگنائزیشن ہے لیگیسی ان گورنمنٹ کشمیر. This is not just totally the vices, political vices, but also breaking the socio-religious space in government Kashmir and creating a rift in Kashmir. So we condemn it in strongest words, and we want that all parties, irrespective of their ideological and political lines, should support and stand with these lines. سر آپ نے کہا آپ کے ہاؤس میں بھی یہ بات کوشش کریں گے, بٹ اٹس انفارچونیٹ. میں آپ کی مثال سے بھی بولتا ہوں کہ مین وائز کشمیر جو ہے وہ سب سے ماڈریٹ وائز ہے. ممبر اسمبلی ترال رفیق احمد نیائکن ات فیصلہ حوالہ کات کران وونمت یہ فیصلہ نن ست لوکن ہند جذبات مشروع سپدن تو مرکزی سرکارس پزِ ات پہ دوبارہ غور کرن. اب ان کے ذہنوں میں اس وقت یہی سوال ہے, آخر اگر یہی مولوی میرویز عمر فاروق صاحب ابھی کچھ ہی دنوں پہلے دلی میں تھے وقف بورڈ کی میٹنگ میں, تو بڑا پروٹوکال دیا گیا تھا, بس یہ 15-16 دنوں میں ہی کیا چینج ہو گئی اس کی تنظیم کی طرف سے یا ان کی طرف سے کہ وہ آج بین ہو گئے. ہمارا کہنا ہے یہ جمہوری ملک ہے, یہ ہمارا ملک ہے, سیکولر جو ہمارا آئین ہے اس میں ہمیں دیا گیا ہے, یہ بالکل حق دیا گیا ہے کہ ہم کوئی بھی ہاں جب آپ ملک کے خلاف بولیں, آئین کے خلاف بولیں, آتنکواد پھیلائے, اس وقت اگر آپ بین کریں گے تو کوئی اس میں کوئی اعتراض نہیں ہے. لیکن جب آپ کوئی سینٹر کی کسی پالیسی کے خلاف بولیں گے تو آپ آتنکوادی, نہ آپ آتنکوادی ہیں نہ آپ الگاووادی ہیں, تو نہ آپ سپریٹزم جسے آپ کہتے ہیں یا الگاواد کہتے ہیں. لیکن یہ بات اچھی نہیں, یہ اچھی میسیج نہیں جاتی ہے لوگوں میں. ہم چاہتے ہیں کہ ہر ایک کو ڈیموکریٹک پروسیس میں شامل کیا جائے. ہم تیاری کر رہے ہیں کہ مولوی عمر فاروق صاحب یا اتحاد عباس انصاری صاحب یا اگلے. ناظرین خبرنامس مجھ تہد دوبارہ خیر مقدم تو پیش مزید خبرن ہند تفصیل. سرینگرس مجھ آز جموں کشمیر ڈیلیویجرز یونائٹڈ فرنٹ تو ای جے طرف مشترکہ پہ پریس کانفرنس سانز کرنا آمت. یتھ دوران ذمہ داروں طرف وزیر اعلیٰ تو تمام ممبران اسمبلی ہند شکریہ ادا کران ڈیلیویژن حوالہ سرکار طرف نن آمت فیصلوں خیر مقدم کرنا آو. ہم نے بھی ایک کمیٹی بنائی ہے 6 رکنی کمیٹی,
جو ڈیلی ویجرز اور ڈیلیجنس فورم اور امپلائی جوائنٹ ایکشن کمیٹی کی مشترکہ کمیٹی ہوگی اکراس یوٹی آف جے اینڈ کے، جو پرسویشن کرے گی، اس کمیٹی کے ساتھ رابطہ رکھے گی جو سرکار نے بنائی ہے، ان تک اپنی جو ہمارے تجویز ہوں گے، جو ہمارے سجیسٹو میجرز ہوں گے، جو کوئی بھی حقائق ہمارے پاس ہے، ہم ان کو فیسیلیٹیٹ کریں گے۔ تو ہم نے بھی ایک کمیٹی بنائی ہے، وہ کمیٹی کلوز لیزان رکھے گی سرکار کی کانسٹیٹیوٹ کمیٹی کے ساتھ، تاکہ وقت رہتے ہوئے اس معاملے کو حتمی انجام تک پہنچایا جا سکے۔ اور وہ کمیٹی ایک فیسیلیٹیٹر کا کام کرے گی جو کمیٹی سرکار نے بنائی ہے۔ اور ہم اس میں عمر عبداللہ صاحب سے مطالبہ کرتے ہیں، جیسے کہ ہم نے جب ان سے ملاقات کی، میں نے ان سے ایز اے ایجیک پریزیڈنٹ جب ملاقات کی، میں نے اس وقت بھی ان کو کہا تھا کہ ہمیں اس میں ریپرزنٹیشن دی جائے جو کمیٹی بنی ہے۔ تو میں چاہتا ہوں کہ یہ کمیٹی امپلائی جوائنٹ ایکشن کمیٹی اور یونائٹڈ جو ڈیلی ویجرز فورم ہے، اس کی جوائنٹ کمیٹی کو وہاں پہ ریپرزنٹیشن دے، تاکہ ایک یونینیمس ڈیسیجن ہو۔ ایسا نہ ہو کہ کل کمیٹی کچھ ایسا کچھ لے کر آئے جو ہمیں قابل قبول نہ ہو۔ ہم انصاف چاہتے ہیں، ہم کچھ ایسی چیز نہیں مانگتے ہیں جو آؤٹ آف باکس ہو۔ ایک تو ہم نے یہ ویلکم کیا ہے عمر عبداللہ صاحب کا، ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں اور امید کرتے ہیں جو کمیٹی بنی ہے یہ دیانتداری سے، ایمانداری سے، ٹرانسپیرنسی رکھتے ہوئے ایک تو ہمیں نمائندگی دے گی، اور دوسرا ان کے حق میں روڈ میپ جلد سے جلد بنائے گی، تیسرا کہ منیمم ویجز ایکٹ ایٹ فارورڈ لے ہمیں یہاں پہ دیا جائے۔ نے ہمیشہ ہماری وکالت کی ہے یہاں کی اربابی اقتدار تک بات پہنچانے کے لیے اور یہاں کی عوام تک۔ اس کے ساتھ ہی میں اپنے تمام دوستوں کا، اپنے ورکرز کا، اپنی امپلائی جوائنٹ ایکشن کمیٹی کی قیادت کا، یہاں کے ممبران اسمبلیوں کا، چاہے وہ حزبی اقتدار سے ہے، حزبی اختلاف سے، اور خاص کر یہاں کی سرکار کا، وزیر اعلیٰ صاحب کا، کونسل آف منسٹرز کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے ڈیلی ویجرز کے دکھ درد کو سمجھا، ان کے چیخ پکار کو سنا اور ایک کمیٹی تشکیل دی گئی۔ ہم اس کمیٹی کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ ہمیں امید تھی کہ اس بجٹ سیشن کے دوران ڈیلی ویجرز کیجول لیبرز کے حوالے سے، ان کی ریگولرائزیشن کے حوالے سے، ان کے منیمم ویج ایکٹ کے حوالے سے اعلان ہوگا۔ بہرحال بجٹ سیشن میں اس چیز کا کوئی اعلان نہیں کیا گیا، کوئی پروویژن رکھا نہیں گیا۔ تو اس کے بعد جب احتجاج وغیرہ ہو گیا، جموں میں بھی ہو گیا اور کشمیر میں بھی ہو گیا، تو وزیر اعلیٰ صاحب نے جو بیان دے دیا ہے وہ قابل تعریف ہے اور ہم اس کا خیر مقدم۔ جموں کشمیر اسمبلی مز یہ بجٹ سیشنس دوران بحث جاری تو ممبران اسمبلیو طرف پنن علاقن ہند مسلہ وتلوت سرکارس منگ کرنے مسلن راونس حوالہ گھن قدم تلن تت ممبر اسمبلی کلگوم محمد یوسف تارگیم نیشنل ایجوکیشن پالسی ہند معاملہ وتلاوان ایوانس وونمت یہ پالسی تعلیم باپت اخ بوڑ خطرہ تو امہ حوالہ پزِ سرکار سنجیدہ سپدن یل زن تمو کیجول ڈیلیویج تو جسمانی طور خاص لوکن ہز کت کران سرکارس منگ کر تہندین ویجن مز گژھِ اضافہ کرنے یون۔ اگر آج بھی یہ پرائیویٹائزیشن کی یہ وبا یہاں پھیل جائے، ارے کس کو آپ ماڈل سکول اور ماڈل سکول میں فیس چاہیے، ماڈل سکول میں ٹیوٹر پرائیویٹ چاہیے، ارے ایک غریب طبقے کا جس کے پاس ڈیلی ویجر ہے، کیجول لیبر ہے، چھوٹا کسان ہے، چھوٹا مزدور ہے، چھوٹا دکاندار ہے، اس کا بچہ کہاں جائے؟ کہاں جائے؟ ایجوکیشن، نئی ایجوکیشن پالیسی کے نام پر ایک ایلیٹ آپ تیار کر رہے ہیں، بڑے لوگوں کے خدمت گزار آپ تیار کر رہے ہیں جو بڑی کارپوریشن میں کام کر لیں گے۔ کیا ہے رکھا ایجوکیشن پالیسی میں؟ کھیت میں کام کرنے والا، نور آباد کا ہو، کپوارہ کا ہو، یا جموں کا ہو، رامبن کا ہو، کٹھوا کا ہو، کیا رکھا ہے اس کے لیے؟ مہربانی کر لیجئے، میری گزارش صرف یہی ہے، میں ہاؤس سے اپیل کر لوں گا، یہ جو برمار ہے ایجوکیشن کو بازار میں فروخت کرنا، میں آپ کو بیٹی سمجھتا ہوں، کہتا ہوں میری بیٹی یہ ذمہ داری ہے آپ کی، کم از کم اگر آپ اس کو روک نہیں سکتے لیکن بڑھانا بھی وہ گناہ سے تعبیر ہوگا، اچھا نہیں ہے بڑھانا۔ اس ریس میں بھی جائیے، آپ سری نگر جائیے، مارکیٹ بنے ہیں وہاں، اور مارکیٹ میں دیکھ لیجئے وہاں آج میرٹ کے نام پر ارے غریب بچہ اور میرٹ، ارے جس غریب بچے کے پاس کپڑا پورا نہیں ہے وہ مارکیٹ کے طے شدہ میرٹ کی ریس میں کہاں آگے بڑھ سکتا ہے؟ نہیں بڑھ سکتا۔ بس میں اب جہاں تک سوشل ویلفیئر کا تعلق ہے، ابھی ڈیلی ویجر کی بات
कल बहुत ज्यादा नायब वज़ीर आला सुरेंद्र कुमार चौधरी आज ऐवानस मज इंडस्ट्रियल पॉलिसी हवाले कत करान वोनमुत उमर सरकार वादे बंद जे इंडस्ट्री कायम करनस हवाले गझ मुकामी नौजवानन हुंद खास ख्याल थावने युन युत जन तिमन रोजगार कमावनस मज आसानी सपदे। इसमें कोई शक नहीं सर, खामियां हैं, खामियां हटाने का हमने वादा भी किया हुआ है, लेकिन फिर भी ये सोचने की बात है कि जो ये बात कह रहे हैं कि जैसे मैंने पहले भी कहा कि उमर अब्दुल्ला सरकार का कहीं भी ये सोच नहीं है और कहीं भी हमारा ये नहीं है कि हम जम्मू कश्मीर के, चाहे वो जम्मू है चाहे वो कश्मीर है, उन लोगों के साथ जाति होने देंगे। उमर अब्दुल्ला सरकार का जम्मू कश्मीर के लोगों के साथ वादा है कि आपकी हिफाजत हम करेंगे। इसलिए जहां तक इस इंडस्ट्री का ताल्लुक है, हमेशा आज तक जो इंडस्ट्री पॉलिसी बनी या इंडस्ट्री बनी, चाहे वो आप पुराना देख लें, चाहे कश्मीर में बनी, चाहे जम्मू में बनी, चाहे गंग्याल में बनी, चाहे आपकी बड़ी ब्रह्मणा बनी, चाहे सांबा बनी, चाहे कठुआ बनी, जितनी भी इंडस्ट्री स्टेट बने, ये नेशनल कॉन्फ्रेंस के दौर पे बने और हमेशा नेशनल कॉन्फ्रेंस के जो लीडरशिप थी उनका जो आज हमारा मुख्यमंत्री हैं, हमारे जो चीफ मिनिस्टर हैं, हमेशा चाहे वो डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला साहब उसमें हुए, चाहे आज उमर साहब हैं, हमारी यहाँ कोशिश रही कि गरीबों की जगह इसमें ना जाए और हमेशा हम इंडस्ट्री भी चाहते हैं बट एट द कॉस्ट ऑफ जम्मू कश्मीर के गरीब लोगों की कास्ट पे नहीं चाहते। इसलिए आपको हम अश्योर करते हैं जहां तक ताल्लुक है कि जो भी इंडस्ट्री है, ये मेरा अश्योरेंस नहीं, ये उमर अब्दुल्ला सरकार का अश्योरेंस है कि जम्मू कश्मीर के गरीब लोगों की जमीनें हम बाहर नहीं जाने देंगे, जो जायज होगा वही करेंगे और इसके लिए जितना हमसे बनेगा उमर अब्दुल्ला सरकार जो वादा करके आई हुई है उस वादे को निभाएगी। आपको इसके लिए कोई शक नहीं है। इन्होंने सवाल किया लोकल एम्प्लॉयमेंट का, वो सवाल में कहीं जिक्र नहीं, जैसे आपने भी कहा, लेकिन जहां तक ताल्लुक है, जब ये सरकार अब नहीं आई और उमर अब्दुल्ला सरकार का ये हमेशा लोगों को वादा रहा और काफ़ी सारी मीटिंग ऑनरेबल सीएम साहब की भी, उमर साहब की इंडस्ट्री जो लोकल इंडस्ट्री है यहाँ जम्मू कश्मीर की या यहाँ के जो स्टेक होल्डर्स हैं उनसे अलग अलग बातें हुई, उनसे मिले, वो डेपुटेशन भी मिली, मुझे भी मिली सीएम साहब। नाजरीन खबरनामस में तुंद दोबारा खैर मकदम तो पेश मजीद खबरन हुन तफसील। ईदगाह उधमपुर में आज वक्फ बोर्ड तरफ प्रोग्राम साज कर आमुत यथ चेयरपर्सन डॉक्टर दरशा इंद्राबी तो दोमो जिम्मेदारों अलाव मुकामी लूको शिरकत कर। अत मौके पे मुकामी लूको तरफ डॉक्टर दरशा इंद्राबी जिले के वक्फ असासन हवाले जान दिन आये। तत डॉक्टर दरशा इंद्राबी वोनमुत जिलस मज वक्फ असासन हज हिफाजत यकीनी बनाने सवाल संजीद कदम तुलने युत जन आम लूकन मज पैदा सपदमित खदशात दूर करनी। ये जो विजिट है आज मानिए ये पहली बार ही ऐसा एक प्रोग्राम उधमपुर में हुआ और वो भी ईदगाह में। आज रमज़ान का पाक महीना है, यहाँ पर लोगों की बहुत डिमांड थी कि यहाँ पे आया जाए और यहाँ के वक्फ को भी देखा जाए। यहाँ पे भी वक्फ की प्रॉपर्टीज़ बहुत है जिनके बारे में आप सब बेहतर जानते हैं कि उसका बेनिफिट कभी वक्फ बोर्ड को नहीं मिला। और जो ये मस्जिद शरीफ है इस पे अभी भी लोगों को डोनेशन करना पड़ता है, जबकि हमारी वक्फ की प्रॉपर्टी यहाँ पे इतनी है कि उससे जो पैसा आएगा उसी से ये मस्जिद शरीफ बनेगी। और यहाँ पे हमारा बहुत सा असासा है, हम चाहते हैं कि उसको रोज़गार जो हमारे यहाँ नौजवान बच्चे बैठे हुए हैं, एक शॉपिंग कम्प्लेक्स बन जाए जो बिल्कुल सामने हमारी ज़मीन लैंड है, उस पर एक शॉपिंग कम्प्लेक्स का हमने डीपीआर बनाया है। म्युनिसिपल कमेटी से उसका जो ही हमें क्लियरेंस मिलेगी, यहाँ के नौजवानों को हम रोज़गार देना चाहते हैं और जो वक्फ है इसको हम आगे बढ़ाना चाहते हैं। यहाँ का जो भाईचारा है उधमपुर का, ये पंगडार त्राल के लूको तरफ शिकायत बावान वन आमद यदवे इलाकस मज मुकामी नालस पर कदल तमीर करने सवाल कई फिर हुकामन जान दिन आई, ताहम छुन आज ताम कह कदम तुलना आमुत यमकिन मुकामी लूकन सठा मुश्किल वेतरन पेवान। मुकामी लूको तरफ इंतजामियास मांग करना आमद से कदल तमीर करने सवाल गसन कदम तुलनी युद्ध जन लूकन बचन वोल मुश्किल दूर करनी। मैं यहाँ बंगलार में रहता हूँ, हमें यहाँ पुल नहीं है। अब बारिशों का सीजन है, अब सैलाब आएगा, हमारे बच्चे नहीं जा पाएंगे स्कूल और अगर राशन लाना पड़ता है वो भी हम वहीं से लाते हैं। सब कुछ दवाई, कोई बीमार हो जाए कुछ हो जाए तो हम नहीं जा पाएंगे। हमने बहुत बार सरकार से अपील की हमें पुल दिया जाए, लेकिन हमें नहीं दिया हुआ पुल। हाँ, यहाँ पे 60-70 घर हैं, बहुत सारे लोग यहाँ पे रहते हैं, लेकिन अगर यहाँ पे जब आता है सैलाब आता है फिर हम नहीं जा पाते। अगर हमारा कोई बीमार हो जाएगा
हम दवाई लाने भी नहीं जा सकते हैं और राशन भी हमें वहीं से लाना है, सब कुछ वहीं से लाना है। लेकिन बीच में ये जो यहाँ पे इतना बड़ा पुल नहीं है, हमें बीच में जब सैलाब आएगा फिर हम नहीं। हमें पुल की मुश्किलात है सर। हमारे यहाँ प्राइमरी स्कूल है, उस्ताद बंद हो जाते हैं यहाँ, कभी यहाँ ही बंद हो जाते हैं, कभी पार बंद हो जाते हैं, बच्चे यहाँ फिर वापस जाते हैं। गुतरू में मिडिल स्कूल है सर, बच्चे यहाँ से गुतरू जाते हैं, जब दिन पे सैलाब चढ़ जाता है वो वहीं लोगों के घरों में बंद हो जाते हैं। फिर कैसे लाएंगे उन बच्चों को? 2 दिन गुतरू में रहते, फिर जब यहाँ ही आते हैं 4 दिन सैलाब होता है वो स्कूल नहीं जा पाते। ज़रा हमें स्टोर है, चावल दे दें। तो नाज़रीन, खबरनामा दी इजाज़त, खुदा सवाल।